अस्सलाम वालेकुम, मैं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं टोरंटो में पाकिस्तानी कम्युनिटी का मकबूल न्यूज़ चैनल द आवामी। नाज़रीन, आज तो ख़बरों की भरमार है। सबसे पहले बात करते हैं फ़िरोज़ाबाद थाने के इलाके तारिक रोड में, जहां पर कस्टम हुक्काम और स्मगलरों के दरमियान दू बदू मुकाबला हुआ। दोनों जानिब से आतिशी असले का इस्तेमाल हुआ, लेकिन स्मगलरों ने इंतहाई जदीद असले का इस्तेमाल करके एक तरीके से कस्टम हुक्काम को पसपा होने पर मजबूर कर दिया। फायरिंग की इत्ला मिलते ही SHO फ़िरोज़ाबाद भारी जमीयत के साथ मौका वारदात पर पहुंचे। उसके बाद ना जाने क्या हुआ कि स्मगलरों को SHO या फ़िरोज़ाबाद पुलिस के आने की इत्ला मिलते ही फायरिंग का तबादला अचानक से रुक गया। अब ये जहां फायरिंग हुई है, ये कोयटा होटल वाली गली है तारिक रोड पर, मतीन प्लाजा के करीब। ये इलाका बड़ी तेज़ी के साथ पिछले 5-7 सालों में जो है वो बड़ा मार्केट या कोचा मार्केट जो है सोराब गोट का मंज़र, या फिर दूसरे मानों में ये लियारी का मंज़र पेश करता चला जा रहा है। एक तेज़ी के साथ शहर का मरकज़ी जो तिजारती इलाका है वो स्मगलरों की आमाजगाह बनता चला जा रहा है। और ये इत्ला है कि इस इलाके से जो है मंशियात की स्मगलिंग के अलावा गैर कानूनी असले का भी कारोबार ये इस इलाके में काफ़ी अरसे से चल रहा है, जिसका इल्म पुलिस को है, लेकिन पुलिस ने नामालूम वजूहात की बिना पर जो है खामोशी इख्तियार कर रखी। जब इस बारे में कस्टम हुक्काम को इत्ला मिली तो कस्टम हुक्काम ने भी यहाँ छापा मारा और मुलज़िमों को गिरफ़्तार करने की कोशिश की, लेकिन कस्टम को जो है वो बहुत ही भारी मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा। एक बहुत ही जदीद किस्म का एक ऐसा असला जो है कस्टम पर इस्तेमाल किया गया कि जो सिक्योरिटी फोर्सेस के इस्तेमाल में होता है। इलाके के लोगों का कहना है कि पुरअसरार गाड़ियों की आमदरफ्त इस इलाके में बहुत ज़्यादा होती है, और ऐसा लग रहा है कि ये इलाका कराची में शायद शामिल ही नहीं है, कि अफ़गानिस्तान के जो बड़े बड़े स्मगलर हैं उनकी भी यहाँ इस इलाके में आमदरफ्त की इत्ला गाय बगाए मिलती रही। और दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि ये इलाका बिल्कुल सोहराब गोट की शक्ल इख्तियार करता चला जा रहा है, जो कि शहर की इंतज़ामिया कराची पुलिस के लिए लम्हा फ़िक्रिया से कम नहीं, कि ये आखिर फ़िरोज़ाबाद पुलिस के ज़ेर साया ये स्मगलिंग का इतना बड़ा मरकज़ किस तरीके से बनता चला जा रहा है, कि जो इस वक्त जो है कस्टम हुक्काम के लिए उनके लिए एक तरह से चैलेंज बन गया है। नाज़रीन, अब हम बात करते हैं सिंध पुलिस की। सिंध पुलिस में ये हो क्या रहा है, वडेरा शाही। आखिर अब ये बात समझ में आई है कि पुलिस 2002 का जो आर्डिनेंस था, जो परवेज़ मुशर्रफ ने जारी किया था, जिसमें IG को जो है बाइख्तियार बना दिया गया था फोर्स के सरबराह होने की हैसियत से, कि वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग अपनी मर्ज़ी से करवाएं। लेकिन आखिर क्या वजह थी कि पाकिस्तान के बाकी तमाम प्रोविंस ने तो उस पुलिस आर्डिनेंस 2002 को हू बहू कबूल किया, माँ सिवाय सिंध हुकूमत के। सिंध हुकूमत ने बिल आखिर उसमें तरमीम की 2019 के अंदर, और उस तरमीम के ज़रिए जो है पुलिस को मुकम्मल तौर पर जो है वो सिंध के वडेरा शाही और सिंध के सियासतदानों के कब्ज़े में दे दी। अब ये क्यों ऐसा किया गया, इसकी मैं 2-3 मिसालें आपके सामने एक वाक़े से पेश करता हूँ, कि एक वाक़या जो पिछले दिनों पेश आया जैकबाबाद के इलाके में। जैकबाबाद में जो है वो वज़ीर सिंध के मुशीर एजाज़ जाकरानी के भतीजे ग़ुलाम अब्बास जाकरानी, जो कि साबिक़ म्यूनिसिपल कमेटी जैकबाबाद के कमेटी के चेयरमैन भी रह चुके हैं, ये इनकी जो है इनके बारे में बड़ी अजीब सी इत्ला ये मिल रही है कि इन्होंने पूरा एक घर उजाड़ दिया है। इन्हें गुंडागर्दी की इंतहा देके कि पुलिस किस तरीके से इन वडेरों के इशारों पर जो है दूसरे गरीब लोगों की ज़िंदगियां जहन्नम बना देती है। एक ख़ातून है यास्मीन शेख, जिन्होंने पिछले हफ्ते DIG लाड़काना नासिर आफ्ताब ने शिकारपुर में एक खुली कचहरी लगाई ताकि लोगों की फरियाद सुन सके कि लोगों को क्या तकालीफ है पुलिस से। तो यास्मीन जो ख़ातून थी, उन्होंने यास्मीन शेख ने DIG से रोते हुए ये फरियाद की कि एक तो 4 साल कबल जो है उनके 15 साला बेटे को जो है फ़ुटबॉल खेलते हुए एजाज़ जाकरानी
اور ان کے ساتھیوں نے فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا، جس کے بعد اس کے شوہر نے جب اس سلسلے میں کورٹ میں مقدمہ کیا اور مقدمہ چلتا رہا تو اعجاز جاکرانی کو یہ پسند، اعجاز جاکرانی کے بھتیجے غلام عباس جاکرانی کو یہ پسند نہیں آیا، اور انہوں نے کیا کیا کہ میرے شوہر کو اغوا کر لیا، اور شوہر کے اغوا کرنے کے بعد ہم لوگوں نے جو ہے کورٹ سے رجوع کیا، اور کورٹ نے حکم دیا کہ ان کے شوہر کے اغوا کا مقدمہ درج کیا جائے، لیکن پولیس نے اغوا کا مقدمہ درج نہیں کیا۔ اب میں آپ سے ڈی آئی جی صاحب آپ سے یہ اپیل کرتی ہوں کہ میرے شوہر کے اغوا کا مقدمہ درج کیا جائے، جس پر ڈی آئی جی لاڑکانہ ناصر آفتاب نے یاسمین شیخ کی فریاد سنتے ہی ایس ایس پی شکارپور کو حکم دیا کہ آپ ایس ایس سی جیکوباد کو حکم دیا کہ آپ اس پر مقدمہ درج کریں، جس پر جو ہے یاسمین شیخ کی مدعیت میں ان کے شوہر کے اغوا کا مقدمہ درج کر دیا۔ ابھی اس اغوا کے مقدمے کی سیاہی بھی خشک نہیں ہو پائی تھی کہ غلام عباس جاکرانی کے ایما پر جو ہے پولیس کی 3 موبائلیں جو ہے وہ یاسمین شیخ کے گھر آتی ہیں، اور ان کے 2 بچوں کو جو ہے 17 سالہ ایک بیٹا ہے اور ایک 13 سالہ بیٹا، ان دونوں کو اغوا کر کے لے جاتی ہے۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ کیا غنڈہ گردی نہیں ہے یا پولیس راج نہیں ہے کہ پولیس کو اپنے مقاصد کے لیے کس طریقے سے سندھ کے یہ وڈیرے، سندھ کے وہ سیاستدان، حرام خور سیاستدان جو سر کے بالوں سے لے کے پیر کے ناخن تک جو ہے وہ جرائم میں ڈوبے ہوئے ہیں، ان لوگوں نے کس طریقے سے پولیس کو اپنے ذاتی ملازم کی حیثیت سے استعمال کر کے لوگوں کی زندگیاں تباہ کرنا شروع کر دی، جس کی اس سے بڑی زندہ مثال اور کیا ہو سکتی ہے۔ یہ لمحہ فکریہ ہے ڈی آئی جی لاڑکانہ ناصر آفتاب صاحب، آپ یہ معلوم کریں کہ یہ آپ کے احکامات کی کتنی کھلم کھلا خلاف ورزی کہ آپ نے حکم دیا کہ یاسمین شیخ کے جو شوہر کو اغوا کیا ان کے خلاف مقدمہ درج کیا، اغواکاروں کے خلاف مقدمہ درج تو ہو گیا، لیکن انہی اغواکاروں نے ان کے 2 اور بچوں کو اغوا کر لیا۔ آپ مقدمے پر مقدمہ درج کریں جائے، لیکن جو مغوی ہیں ان کا کون ان کو بازیاب کرے گا؟ آپ کی پولیس کیا کر رہی ہے؟ خود آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ کھلی کچہریاں لگانے سے تو مسئلے مسائل حل نہیں ہوتے ہیں۔ آپ اپنی فورس میں جو موجود یہ کالی بھیڑیں ہیں ان کے خلاف آپ کارروائی کیوں نہیں کرتے ہیں؟ آپ کیوں نہیں معلوم کرتے ہیں کہ وہ کون سی موبائلیں تھیں جو اغوا کی اس واردات میں استعمال ہوئی، جو یاسمین شیخ کے گھر میں داخل ہوئی تھی اور ان کے 2 بچوں کو ان کے سامنے اغوا کر کے لے گئی؟ یہ اب آپ کے لیے چیلنج ہے ناصر آفتاب صاحب، یہ آپ کے لیے اور آپ کے آر پی او کے لیے اور آپ کے ڈی آئی جی سندھ کے لیے مشتاق مہر صاحب، یہ آپ کے لیے بھی چیلنج ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کیا وڈیرہ شاہی ہے سندھ کے اندر؟ یہ کیا یہی اسی لیے جو ہے آپ اتنے بے بس ہیں کہ آپ سندھ کے ضلعوں میں جو ہے کسی ایس پی کی پوسٹنگ بھی آپ کرنے کے مجاز نہیں ہے کہ آپ کو کسی ایس پی کی پوسٹنگ کے لیے بھی اس ڈسٹرکٹ کے جو ہے سیاستدانوں سے اور سیاستدان وڈیروں سے آپ کو مشاورت کرنی پڑتی ہے کہ ان کے مرضی کے خلاف آپ کسی کو وہاں پر ایس پی نہیں لگا سکتے۔ یہی نتیجہ ہے نا کہ یہ جو غلام عباس جاکرانی کے مرضی کے مطابق جو ایس پی وہاں پر لگے تھے وہ ایس پی انہی کے اشارے پر سب کچھ کر رہے ہیں، کس طریقے سے لوگوں کی زندگیاں جیرن کر دی یہ آپ کے سامنے ہیں کہ ایک خاتون دکھیاری ماں جس کا ایک بیٹا جو ہے پہلے ہی ہلاک ہو چکا ہے، جس کو قتل کر چکا ہے، اس کے بعد اس کے شوہر کو اغوا کر لیا گیا۔ اب اس شوہر کی بازیابی کی جب اس نے اپیل کی، مقدمہ تو درج کیا ناصر آفتاب ڈی آئی جی نے، لیکن اس کے دوسرے 2 بچے اغوا ہو گئے، اب انہیں کون بازیاب کرے گا؟ یہ سوچنے والی بات ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سندھ کے اندر جو ہے جو پولیس ہے وہ وڈیروں کے اور سیاستدانوں کے مشورے پر ان کی پوسٹنگ ہوتی ہے، اور پوسٹنگ کرانے کا مقصد صرف اور صرف انصاف کی راہ میں دیواریں کھڑی کرنا اور اپنے ظلم کو تقویت دینا، اس کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سندھ کے اندر آئی جی کسی کی پوسٹنگ نہیں کر سکتا، اس پوسٹنگ کے لیے اسے ضرور اس ڈسٹرکٹ کے سیاستدانوں اور وڈیروں کی مشاورت کی ضرورت پیش آتی ہے۔ ناظرین، اس سے قبل کہ میں پروگرام کے اگلے سے جانے پڑوں، جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے درخواست ہے، گزارش ہے کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ حق و صداقت کا یہ سفر اسی طریقے سے جاری و ساری رہے تو وہ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ اب چلتے ہیں ایس ایس یو اسپیشل سیکورٹی یونٹ کے اندر کہ وہاں پر کیا گہما گہمی اس وقت ہو رہی ہے۔ ایک فرمان جاری کیا ہے ڈی آئی جی ایس ایس یو نے، ان کی جانب سے ایک فرمان کیا ہے بلکہ ایک ریٹ کارڈ ہے جس پر کوئی دستخط نہیں ہے، لیکن وہ جاری کر دیا گیا ہے، تمام یونٹ کے ایس ایس پی صاحبان کے پاس اس وقت موجود ہے۔
उस यूनिट उस रेट कार्ड के मुताबिक जो है डीएसपी अगर गैर हाजिर होगा या लेट आएगा तो उस पर 5,000 रुपये का फ़ाइन होगा। इस तरीके से पुलिस इंस्पेक्टर अगर गैर हाजिर होता है या लेट आता है उस पर 4,000 रुपये, सब इंस्पेक्टर पर जो है 3,000, एएसआई पर जो है 2,000, कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल पर जो है 1,000 और नायब कासिद पर जो है वो 500 रुपये का फ़ाइन होगा अगर वो ताख़ीर से आते हैं या छुट्टी करते हैं किसी भी वजह से, चाहे उनकी वजह कितनी ही जेन्युइन क्यों ना हो, लेकिन उन्हें ये फ़ाइन ज़रूर अदा करना पड़ेगा। अच्छा, अब ये जो है इस तरीके से जो है अब ये इन्होंने एक प्राइवेट बैंक में अकाउंट खुलवाया है इस फ़ाइन की रकम को जमा करने के लिए, जिसका इल्म जो है सिर्फ अकाउंटेंट अफसर और डीआईजी के अलावा और किसी को नहीं। प्रिंटेड चालान दिया जाता है इस फ़ाइन के लिए, और जब तक उस प्रिंटेड चालान को जमा करने की रसीद आप नहीं दिखाओगे ना कि भाई ये आपने पेड शुदा जो चालान है वो आप जब दिखाओगे एलओ को, तो उसके बाद ही आपकी हाज़िरी लगाई जाती है, वरना आप मुसलसल आपको गैर हाजिर ज़ाहिर किया जाता है और इस तरीके से आपके ख़िलाफ़ जो मीटर होता है फ़ाइन का वो चल रहा होता है। अगर आपको आज फ़ाइन हुआ और आपने उसको 3 दिन तक जमा नहीं किया तो 3 दिन तक जो है वो आपकी हाज़िरी नहीं काउंट होगी, आपको गैर हाजिर ही तस्वर किया जाएगा। अब इसके अलावा जो है फिर इस सिर्फ यही तक बात नहीं है, ये फिर जो है वो जो अकाउंटेंट ऑफिसर साहब हैं वो जो है वो फिर जुमला जितने यूनिट हैं उन तमाम के जो है वो जुर्मानों का तखमीना लगाया जाता है कि किस हफ्ते जो है किस एसपी ने ज़्यादा से ज़्यादा फ़ाइन किए, जिसने कम फ़ाइन किए तो उस पर जो है खफगी का इज़हार होता है और उनको बुला के डांट डपट की जाती है। हालांकि अजीब सी बात है कि भाई अगर कम लोग गैर हाज़िर होंगे तो ज़ाहिर है तखमीना कम होगा, अब कम अगर गैर हाज़िर होंगे तो इसमें एसपी का क्या कसूर है, लेकिन नहीं, उनको बुला के डीआईजी साहब जो है डांट डपट करते हैं कि ये आपने इतने कम फ़ाइन क्यों किए, यानी फ़ाइन की रफ्तार आप बढ़ा दो। एक फ़ाइन का कंपटीशन चल रहा है एसएसयू के अंदर, पता नहीं ये कौन सा ज़ाब्ता फौजदारी के तहत है या ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत या पुलिस आर्डीनेंस के तहत, लेकिन ये फ़ाइन की वहाँ पर इस वक्त भरमार चल रही है, बहुत बड़ी कलेक्शन जो है फ़ाइन के मद में की जा रही है। मुझे इस सिलसिले में जो है कम से कम 30-35 पुलिस एहलकारों ने जो है बराह रास्त टेलीफोन करके अपनी फरियाद की है मुझसे कि भाई ये हमारी जान छुड़ाई जाए, खुदारा हमारी ये फरियाद जो है आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से करें या फिर सिंध के वज़ीर आला से करें या आर्मी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से करें कि ये क्या जुल्म का बाजार से चल रहा है, क्या ये पुलिस जो है फ़ाइन पर चलेगी, क्या ये किस तरह की पुलिस है। आप बजाय डाकू पकड़ने के, आप दहशतगर्द पकड़ने के, अब ये अपने ही पुलिस वालों से फ़ाइन लेकर जो है अपनी तजोरियाँ भर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमारी जान छुड़ाओ, ये इतनी महंगाई के दौर में हम अपनी इस तनख्वाह से हम अपना घर का किचन चलाएं, घर का चूल्हा जलाने में कामयाब हो जाएं तो बड़ी बात है। इस महंगाई के दौर में भी जो है अगर हम अपनी आधी तनख्वाहें इन फ़ाइन के नज़र कर देंगे तो फिर हमारे बच्चे तो भूखे मर जाएंगे। लिहाजा हमारी इस फरियाद को जो है अपने इस चैनल के ज़रिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान तक पहुँचा ताकि हमारी इस जहन्नम से जान छूट जाए और इस यूनिट को ख़त्म करके पुलिस में ज़म कर दिया जाए ताकि हर पुलिस वाला जो है सुख की सांस ले सके। ये शिकायत की है मुझसे तकरीबन 30-32 पुलिस एहलकारों ने फ़ोन करके, जिनका ताल्लुक एसएसयू से है। अब दूसरी जानिब में कमांडेंट जो यहाँ के हैं फ़ारूक अली लंजार साहब से भी गुजारिश करूँ कि थोड़ा सा वो भी हरकत में आ जाए कि जिस उनसे कबल जो थे मुक़द्दस हैदर एसएसपी थे, वो भी ग्रेड 19 के थे, आप भी ग्रेड 19 के, उन्होंने अपने इख्तियारात का इस्तेमाल किया और उन्होंने आते ही मैस कटिंग जो है एकदम से उन्होंने आदी कर दी थी। आप बेशक आप जा रहे हैं, आपने अपनी ट्रांसफ़र के लिए कोशिश की, लेकिन जाते थे कुछ तो करके जाए, अपने इख्तियारात का इस्तेमाल तो करते जाएँ ताकि आपके इन इख्तियारात के इस्तेमाल से किसी को तो कोई फ़ायदा हो, कोई तो आपको याद करे कि कोई हमारा इस तरह का कमांडेंट भी था कि जिन्होंने उन्हें इतनी बड़ी मुश्किल से रिहाई दिलाई। कुछ तो करें खुदारा, आपको आपके जो सबॉर्डिनेट है ये आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश कर रहे हैं मेरे चैनल के ज़रिए कि आप कुछ तो करें उनके लिए। दूसरी जानिब जो है क्लर्क फ़ारूक जो है उन्होंने एक जासूसी का निज़ाम वहाँ पर राइज कर दिया है, जासूसी की जा रही है, यानी कि सुपरवाइजिंग अफसरों की, यानी गजेटेड अफसरों की, एसएसपीज़ की, उनके कमरों के बाहर माइक भी लगा दिए हैं, कैमरे भी लगा दिए हैं और ये मालूम किया जा रहा है कि ये उनके अफसरान क्या करें। यानी एक सीनियर क्लर्क जो है इतने बड़े अफसरों की जासूसी कर रहा है, समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्या हो रहा है, किस किस्म की जासूसी है
اور جن کی جا رہی ہے وہ کتنے بے بس ہے کہ ان کے خلاف ان کی پرائیویسی میں براہ راست مداخلت کر کے ایک طریقے سے جرم کیا جا رہا ہے، اس کے باوجود انہوں نے خاموشی اختیار کی ہوئی ہے۔ دوسری جانب جو فاروق علی لنجار کے ہاتھوں جو 35-40 پولیس اہلکاروں کو جو برطرف کر دیا گیا تھا معمولی غلطیوں پر، 2-3 روز کی چھٹیوں پر، ان کے بحالی کے لیے جو ڈی آئی جی کے ریڈر ہیں امین مروت اور خود ڈی آئی جی کے جو بھتیجے ہیں راجہ میمن، انہوں نے بھی لوگوں سے خوب جو ہے اطلاع یہ ہے، خود ایس ایس یو کے ذرائع کا کہنا ہے کہ دونوں ہاتھوں سے جو ہے رشوت لے کے ان کو بحال کیا جا رہا ہے، یعنی کہ بحالی میں بھی رشوت چلی جا رہی ہے، یہ کہنا ہے ایس ایس یو کے پولیس اہلکاروں کا، جو کہ خود اس وقت ڈسمس ہو چکے ہیں اور وہ اپنی بحالی کے لیے جو ہے وہ ان کو پیسے دے رہے ہیں۔ ناظرین، اس سے قبل کے پروگرام کے اگلے سے جانے والے جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سے گزارش ہے، درخواست ہے کہ اس کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، شیئر بھی کریں۔ ویلکم ٹو بیک۔ اب چلتے ہیں پروگرام کے آخری حصے کی جانب۔ میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ جس کا باپ زندہ ہو اس کو حرامی کون کہہ سکتا ہے، لیکن ایک چپتا ہوا سوال غلام نبی میمن صاحب آپ سے۔ آپ کو معلوم ہے کہ نیو کراچی انڈسٹریل ایریا تھانے کا جو ایس ایچ او ہے یونس خٹک، وہ ملیر کورٹ سے ضمانت منسوخ ہونے کے بعد فرار ہو جاتا ہے۔ وہ ایک جعلی پولیس مقابلے کے کیس میں، یعنی قتل کے مقدمے میں مرکزی ملزم ہے۔ ضمانت منسوخ ہوتی ہے، سرکاری اسلحہ لہراتے ہوئے فرار ہو جاتا ہے۔ پولیس اسے گرفتار نہیں کرتی ہے، لیکن وہ اب بھی جو ہے ایس ایچ او کورنگی نیو کراچی انڈسٹریل ایریا ہیں۔ آپ نے جو ہے وہ ڈی ایس پی راشد اقبال، جو سعید آباد انویسٹیگیشن کے ڈی ایس پی، ان کو تو آپ نے معطل کر دیا۔ کیوں؟ کہ ان کا گن مین جو ہے وسیم جو ہے وہ شارٹ ٹرم کڈنیپنگ میں ملوث تھا، اور اس میں ڈی ایس پی کی گاڑی اس نے استعمال کی تھی۔ بلڈر شعیب کو اغوا کر کے 1 کروڑ کا تاوان مانگا تھا، بعد میں 20 لاکھ روپے میں معاملہ طے ہوا۔ آپ نے آنن فانن جو ہے گریڈ 17 کے افسر کو سسپینڈ کر دیا، آپ نے اپنے اختیارات کا استعمال کیا۔ ان کے خلاف کوئی براہ راست مقدمہ نہیں ہے، ان کا گن مین گرفتار ہے، لیکن یونس خٹک جو ہے ان کے خلاف براہ راست قتل کا مقدمہ ہے کہ مسجد سے انہوں نے ایک نمازی کو نکال کر ڈاکو ظاہر کر کے اس کو قتل کرنے کا حکم دیا، اور پولیس نے مقابلہ کر کے اس کو ہلاک کر دیا۔ اس میں مرکزی ملزم ہے۔ انہیں ابھی تک جو ہے آپ کے ڈی آئی جی عاصم قائم خانی نے نہ تو سسپینڈ کیا ہے اور نہ ہی تھانے سے تبدیل کیا۔ بدستور اس وقت بھی وہ ایس ایچ او نیو کراچی انڈسٹریل ایریا ہے۔ یہ آپ کے سوچنے کی بات ہے۔ بالکل اسی طرح کا ایک الگ جرم ہوتا ہے سوراب گوٹ تھانے میں۔ ایک قیدی جو ہے، ایک ملزم جو ہے، وہ ٹارچر سے جو ہے ہلاک ہو جاتا ہے، جس کو خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن ایم ایل او کہتا ہے کہ نہیں، یہ خودکشی نہیں ہے، یہ ٹارچر سے ہلاک ہوا، جس کے بعد جو ہے سوراب گوٹ تھانے کا جو ایس ایچ او ہے اس کے خلاف مقدمہ ہوتا ہے۔ عبدالرسول سیال سسپینڈ بھی ہوتے ہیں، اور سب انسپکٹر جو ہے ایس آئی او جو ہے انویسٹیگیشن کے مجید ناگرہ، وہ بھی سسپینڈ ہوتی ہیں۔ جب ان کو سب کو سسپینڈ کیا تو پھر یہ جو آپ کے ایس ایچ او نیو کراچی انڈسٹریل ایریا یونس خٹک، یہ کہاں سے کوئی آسمان سے اترے ہوئے ہیں، ان پہ سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں، انہیں کیوں نہیں سسپینڈ کیا جاتا ہے؟ کیا یہ اتنے بااثر ہیں، ان پر کوئی قانون کا اطلاق نہیں ہوتا، یا یہ آپ کے چین آف کمانڈ میں نہیں آتے؟ یعنی آپ سی سی پی او ہیں، آپ ایڈیشنل آئی جی کراچی ہیں، وہ ڈی آئی جی ہیں آپ کا ویسٹ عاصم قائم خانی۔ یعنی عاصم قائم خانی اتنا زیادہ بااثر ہے کہ وہ اگر نہیں چاہے تو ان کے رینج میں آپ مداخلت نہیں کر سکتے، اس ایس ایچ او کو آپ سسپینڈ نہیں کر سکتے، اس کو آپ تھانے کے ایس ایچ او شپ سے نہیں ہٹا سکتے جس پر قتل کا مقدمہ ہے۔ بڑی حیرت کی بات ہے۔ یہ تو میں نے کہا تھا نا، میں ایک چپتا ہوا سوال آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں کہ یہ آپ کے سوچنے کی بات ہے، یہ آپ کا ریٹ کو چیلنج کیا جا رہا ہے۔ یعنی آپ سی سی پی او ہو، لیکن آپ کا ڈی آئی جی جو ہے وہ اپنی منمانی کر رہا ہے، اس لیے کہ ان کی پوسٹنگ جو ہے شاہ عدیل جو ان کا ریڈر ہے انہوں نے کروائی ہے، اور ان کو خاص طور سے حیدرآباد سے کراچی لایا گیا ہے، اور سب سے زیادہ جو منشیات کے اڈے ہیں وہ خمیسو گوٹ میں چل رہے ہیں، بلکہ چلائے جا رہے ہیں، جس کا علم جو ہے وہ ڈی آئی جی ویسٹ کو ہے، اس لیے کہ ڈی آئی جی ویسٹ
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक और हमारे नुमाइंदे का कहना है कि आसिम कायम खानी की मुकम्मल सरपरस्ती जो है इस SHO को हासिल है। यही वजह है कि कोर्ट से भागने के बाद भी वो SHO-शिप के इख्तियारात इस्तेमाल कर रहा है आपके होते हुए। अब एक और जो है चैलेंज है आपके लिए, आपकी मेरिट के निज़ाम के लिए एक चैलेंज है। यानी कि आप कहते हैं ना कि ये इम्तिहान के बगैर कोई SHO नहीं लग सकता। यहाँ तो SHO अपनी मनमानी कर रहे हैं, जो जिस थाने में चाहें वो अपनी पोस्टिंग करवा सकते हैं। उन्हें ना कोई रोकने वाला है ना कोई टोकने वाला है। मैं पिछले हफ्ते, एक हफ्ता पहले मैंने ये प्रोग्राम किया था कि आसिफ मुनव्वर जो है वो हर हाल में जो है कलाकोट थाने का SHO बनने में कामयाब हो जाएगा, जिसकी पहले पोस्टिंग अल-फलाह में की थी। DIG ईस्ट नोमान सिद्दीकी ने अपने SP कोरंगी फैसल अब्दुल्ला चाचड़ के मुखालफत में वहाँ उनकी पोस्टिंग करा दी थी, लेकिन चूँकि वहाँ पर बत्ता जो है कहते हैं 4.5 लाख का है और 4.5 लाख से तो SHO का घर का किचन नहीं चल सकता है, इसलिए उन्होंने वहाँ से अपना ट्रांसफ़र करा के दोबारा वो सिटी में आ गए। वो सिटी में आने के बाद उन्होंने अपनी चॉइस पर वो SHO कलाकोट लगने में कामयाब हो गया। अब समझ में ये नहीं आता है कि CCPO आप हो या कि फिर IG मुश्ताक महर का PSO अदनान सिद्दीकी CCPO कराची हैं, जो CCPO के इख्तियारात इस्तेमाल कर रहे हैं। जिसे चाहते हैं जहाँ चाहते हैं वो उसको SHO लगाने में कामयाब हो जाते हैं, जिसका ज़िंदा सबूत जो है वो ये आसिफ मुनव्वर हैं, जिनकी पोस्टिंग कलाकोट थाने में हुई और कलाकोट से वो चीफ मिनिस्टर की शिकायत पर उनको यहाँ से तब्दील किया गया था। ये अब आप साबित करें कि आप गुलाम नबी मेमन साहब आप अच्छे CCPO हैं। मुझे मालूम है कि आप बहुत कुछ करना चाहते हैं, बहुत कुछ करने की ख्वाहिशमंद हैं, आप मेरिट को पसंद करते हैं, आप ईमानदार और उसूल परस्त SHOs को, पुलिस अफसरों को लाइक करते हो, लेकिन आपके रास्ते में बड़ी रुकावटें हैं, मुझे इसका अंदाज़ा है। लेकिन ये काम आपके करने के हैं जो आप कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। जाते जाते एक और मैं बात कहता चलूँ कि जो चीफ मिनिस्टर साहब सिंध के हैं वो गए तो हैं, उनकी वापसी का कोई किसी को पता नहीं कि वापस आते हैं कि नहीं आते हैं। बज़ाहिर तो यही है कि वो अपने इलाज के लिए गए हैं, अपने टेस्ट के लिए गए हैं। अब ज़ाहिर है कि कोरोना हर तरफ फैल चुका है। अब जहाँ जाएंगे तो 15 रोज़ के लिए उन्हें वहाँ करंतीनिया में जाना पड़ेगा, वापसी में भी 15 रोज़ के लिए करंतीनिया में जाना पड़ेगा। तो ये इसलिए मैं यकीन से नहीं कह सकता कि वो 15 दिन बाद या कब वापस आते हैं भी कि नहीं आते हैं, और गए तो क्यों गए। बीमारी का तो एक है जवाज़ है कि मैं इसलिए गया हूँ कि मुझे ये मसला है, लेकिन कुछ सियासी भी सूरत हाल इतनी गंभीर है। तो 4 रेफरेंस उनके ख़िलाफ़ हैं और कुछ उनकी अपनी पार्टी से भी कुछ इख्तिलाफात की इतलाआत गर्दिश इस वक्त कर रही हैं कि कुछ सूरत हाल गड़बड़ है। जाते जाते वो कुछ ऐसे ऑर्डर करके गए हैं कि जो उनकी पार्टी के हाई कमान के मर्ज़ी के ख़िलाफ़ थे, जिस पर खफगी का इजहार किया गया। एक इतला और है, सूबाई वज़ीर खुराक के 2 फ्रंटमैन भी किसी एजेंसी के हाथों पकड़े जा चुके हैं, और पकड़े जाने के बाद उन्होंने बहुत कुछ इंकिशाफ किया है, जिसके बारे में मैं कल बात करूंगा। इसी के साथ मैं जाना चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।